हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। शुक्र है खुदावंद का, हम सब खैरियत से हैं और आप भी उम्मीद करते हैं कि खैरियत से होंगे। तो आज का व्लॉग मैं शुरू करने जा रही हूँ सुबह के नाश्ते से। और ये हम लोग सुबह का नाश्ता बना रहे हैं, अंडा और ब्रेड। तो सुबह सुबह आजकल गर्मी इतनी ज़्यादा फिर होने शुरू हो गई है, एकदम हव्स होना शुरू हो जाती है। लगता है कि बारिश आ जाएगी, पर बारिश का तो अभी कुछ पता नहीं है। बारिशें हो जाए तो काफ़ी मौसम अच्छा हो जाए। बादल तो काफ़ी छा रहे होते हैं, लेकिन बारिश का तो कुछ पता नहीं है। तो मैंने सोचा ये सुबह का नाश्ता आपके साथ जो है ना, ब्रेकफास्ट शेयर किया जाए। तो मैं यही कह रही थी कि जो भी हम अपनी ज़िंदगी में कर रहे होते हैं ना, उसका हमारे बच्चों पे बहुत गहरा असर हो रहा होता है। अगर हम लोग गुस्सा कर रहे होते हैं तो वो भी काफ़ी बच्चों को, उससे भी बच्चे काफ़ी परेशान हो रहे होते हैं। क्योंकि जब भी हम जो अपने घर का काम कर रहे होते हैं या फिर अब गुस्सा चिड़चिड़ापन हमें हो रहा होता है, क्योंकि हम हाउसवाइफ जो हैं वो जब भी हम घर का काम करते हैं तो इतनी ज़्यादा गर्मी है कि हमें चिड़चिड़ापन महसूस हो रहा होता है। और चूल्हे के आगे जाने को तो बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा होता है। सुबह भी दिल चाह रहा होता है बस ऐसे पंखा लगाओ। और ज़ाहिर बात है, जब हम खाना बनाएंगे तो हमारा जो है ना, ये गर्मी तो होगी। और पंखा भी इतना नहीं होता किचन में, अगर पंखा लगाए तो फिर चूल्हे को भी हवा लगती है और फिर खाना सही से नहीं बन रहा होता। तो मैं यही कह रही थी कि बच्चे भी बहुत परेशान कर रहे होते हैं, फिर भी हमें ये है कि अपना काम जो है ना वो वक्त पे करना हो रहा होता है। तो जल्दी जल्दी से ये मैं नाश्ता बना रही थी बच्चों के लिए। तो मैंने सोचा ये नाश्ता बच्चों को दे के तो फिर मैं दूसरा काम निपटाती हूँ, क्योंकि किचन में काफ़ी मेरा काम बिखरा हुआ था। हम लोग शादी पे मसरूफ़ थे तो घर थोड़ा सा मेरा मैसी हो गया था। कुछ मट्टी इतनी हो रही होती है, बेशक हवा इतनी नहीं है, लेकिन फिर भी मट्टी जो है ना वो बहुत आ जाती है। अगर आप एक आधा दिन भी मिस कर देते हो ना डस्टिंग करना या क्लियर तरीके से सफाई करना, तो बहुत मट्टी हो रही होती है। तो हम लोग शादी पे मसरूफ़ थे तो इतनी भी नहीं कर पा रही थी। मैं शॉपिंग वगैरह के चक्कर में लगे हुए थे और शादी पे जा रहे थे, तो हम लोग इतनी सफाई नहीं कर पा रहे थे। तो ये काफ़ी ना किचन मेरा मैसी हो रहा था, तो मैंने सोचा किचन साफ़ करें। आज मैंने किचन का रखा है कि मैं आज किचन साफ़ करूंगी, और कल मैंने यही टास्क रखा है कि मैं फ्रिज साफ़ करूंगी और अपनी सारी जो बड़े बड़े बर्तन हैं, बाल्टियाँ वगैरह जो किचन में खाली पड़ी हैं ना, उनको धोऊंगी। तो आज मैं ये नाश्ता बना के अच्छे से बच्चों के लिए तो ये उनको दे रही थी। और मैं यही साथ साथ बोल रही थी कि फटाफट नाश्ता करो ताकि अच्छे से मेरे साथ थोड़ा सा ये लोग काम करवा दे। पर गर्मी है तो बच्चे भी बहुत ना उकता रहे होते हैं। बच्चे भी बस यही चाह रहे होते हैं कि हम लोग चूल्हे के आगे या फिर इधर उधर नहीं काम करें, पंखे के आगे रहना सब लोग पसंद कर रहे होते हैं, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है। खुदा करे कि बस बारिश हो जाए ताकि थोड़ा सा मौसम हमारा सेट हो जाए। कराची का तो बहुत ही ज़्यादा हफ्स वाला मौसम हो रहा है। पंजाब में तो शायद बारिशें हो रही थी, वफ़े से बारिशें हो जाती हैं, लेकिन यहाँ पर बारिश बहुत कम हो रही होती है, इसलिए गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही होती है। तो आप भी दुआ कीजिएगा कि खुदा करे कि बारिश हो जाए ताकि मौसम हमारा अच्छा हो जाए। वैसे तो बारिशों पे ये है कि बारिशें हो जाए तो उसके साथ गंदगी भी बहुत हो जाती है, लेकिन ये है कि अगर आप अपना माहौल सही रखते हैं, कम से कम घर का माहौल तो हमारा जो है ना वो तो साफ़ सुथरा है। तो हमें घर अगर बाहर जाते हैं, बाहर तो बहुत ज़्यादा गंद हो रहा होता है। तो ये है कि घर पे तो हमारा माहौल अच्छा हो जाता है। और ये मैं धो रही थी बर्तन, मैंने सोचा साथ ही साथ मैं बर्तन भी धो लूँ। नाश्ता इनको करवाया और फिर मैंने ये बर्तन धोना शुरू कर दिए, क्योंकि काम बहुत बिखरा हुआ था मेरा। रात को भी मैंने बर्तन नहीं धोए तो मेरे बर्तन थोड़े ज़्यादा हो रहे थे, मैं बहुत थक गई थी। तो मैंने बर्तन फिर रख दिए और मैंने सोचा सुबह उठ के धो लेंगे। बेशक आप कितना भी काम कर रहे होते हो, काम तो आपका कभी ख़त्म नहीं हो रहा होता, लेकिन अगर आप अपने आप की सेहत का भी ख्याल करें तो ज़्यादा अच्छा है। क्योंकि आपने अगर अभी काम किया, रात को काम किया, तो सुबह भी उठ के आपने ही करना होता है काम। घर का काम तो औरतें ही करती हैं। तो ज़ाहिर बात है अपने आप को थोड़ा सा आपको रेस्ट भी देना चाहिए। ये नहीं कि काम काम तो करना ही पड़ता है, लेकिन ये रेस्ट ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैंने ये सारे कॉर्नर्स भी साफ़ किए, क्योंकि मट्टी हो रही थी। तो मैंने ये सारा अच्छे से इसको क्लीन किया, चूल्हे को साफ़ किया
اور یہ کارنر اچھے سے صاف کری تھی، ایک ایک چیز کو میں نے کلین کر کے رکھا تاکہ میں اس کو اچھے سے کلین اپ کر سکوں۔ اور بچوں کی چھٹیاں ہیں تو بچے پھر یہ ہے کہ بچے جو ہے نا اپنے گھر پہ پھر یہی کر رہے ہوتے ہیں، گھر پہ بس بستر پہ بیٹھ کے وہ کھا رہے ہوتے ہیں یا پھر جھگڑا بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ میرے بچے جھگڑا کرتے ہیں، آپس میں بہت ہی جھگڑا کر رہے ہوتے ہیں، تو میں ان سے کو غصہ بھی کرتی ہوں، اسی لیے میں ان کو اپنے ساتھ نا کام میں لگا لیتی ہوں، کیونکہ میں کام کر رہی ہوتی ہوں اور وہ اندر جھگڑا کر رہے ہوتے ہیں، تو مجھے بہت مشکل ہو رہی ہوتی ہے۔ تو اتنی گرمی ہے کہ آج کل جو ہے نا یہ گرمی کا موسم ہے، تو گرمی میں پھر نا میں ٹیوشن بھی نہیں بھیج رہی بچوں کو، کیونکہ ٹیوشن میں بھی ہمارے ہاں لائٹ تو ہوتی نہیں ہے، تو ٹیوشن میں بھی ایسے ہی بس بچوں کو نیچے بٹھا دیتے ہیں، نہ پنکھا نہ گرمی اتنی زیادہ ہو رہی ہے۔ تو پھر اپنے گھر تو پھر بھی چلو ہمارے سولر ہے تو پنکھا چلتا رہتا ہے اور ہم لوگ جو ہے نا وہ آرام سے بیٹھے رہتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ٹیوشن میں تو ایسا نہیں ہے اس کے، تو اسی لیے میں ان کو ٹیوشن بھی نہیں بھیج رہی، تو گھر پہ بھی بس تھوڑا بہت ہی پڑھتے ہیں، یا پھر زیادہ تر تو یہ لوگ موبائل دیکھ لیتے ہیں، یا پھر میرے ساتھ کام میں کرواتی ہوں، کیونکہ موبائل بھی زیادہ بچوں کو نہیں دیکھنے دیتی۔ زیادہ بچے موبائل بھی دیکھتے ہیں تو وہ پھر نظر پہ بھی اثر ہو رہا ہوتا ہے، اور پھر بچے ویسے بھی بہت زیادہ نا کاہلی فیل کر رہے ہوتے ہیں، سستی کر رہے ہوتے ہیں، تو میں تھوڑا سا ان کو نا اپنے ساتھ لگا لیتی ہوں کہ تھوڑا میرے ساتھ ہیلپ ہو جاتی ہے، میرے ساتھ اگر میرا کوئی زیادہ بھاری کام ہو یا پھر زیادہ ایکٹیویٹی والا کام ہو نا، تو میں بچوں کو اپنے ساتھ لگا لیتی ہوں، تاکہ تھوڑا سا ان کی بھی ہو جائے گی، ان کے جسم کو بھی تھوڑا سا یہ کام کریں گے، جسم کھلے گا تو یہ تھوڑا تھکیں گے، اور پھر یہ نا جھگڑا کم کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ میں نے پھر سے برتن دھوئے، کیونکہ جو میں نے برتن دھوئے تھے وہ پھر سے گندے ہو گئے، اور میں نے پھر سے برتن دھوئے، کیونکہ ہم نے دوپہر کا کھانا کھایا تو یہ برتن پھر گندے ہو گئے تھے، تو میں نے برتن دھوئے، ساتھ ہی ساتھ میں برتن دھو رہی تھی اور ساتھ ہی ساتھ میں دوسری چیزیں بھی سمیٹ رہی تھی۔ تو میں یہی بول رہی تھی کہ آپ بھی اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے نا، باہر جانے کا تو ماحول ہی نہیں ہے، اتنی زیادہ گرمی ہو رہی ہوتی ہے، تو آپ اگر گھر پہ ہی اپنے بچوں کو جو ہے نا وہ کر رہتی ہے نا، ان کو کام اپنے ساتھ لگا لیتے ہو، یا پھر آپ ان کو پڑھنے کے لیے بٹھا دو تھوڑی دیر، یہ پڑھے، تاکہ ان کا جو ہے نا وہ کام بھی آپ کا ہو رہا ہو، اور ساتھ یہ پڑھیں گے بھی تو ان کے لیے بھی اچھا ہے، کیونکہ گرمی میں باہر گھومنے سے اور باہر جانے سے بہتر ہے کہ آپ گھر میں ہی رہو۔ تو یہ میں چولہا صاف کر رہی تھی، کیونکہ چولہا بھی بہت زیادہ گندا ہو رہا تھا، کچھ بھی گر جاتا ہے پھر چولہا اتنا زیادہ وہ میسی ہو رہا ہوتا ہے، اور اس لیے چولہا بھی اچھے سے میں نے کلین کیا، اور یہ شیلف بھی میں نے اچھے سے کلین کی۔ باقی یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں جو بھی کر رہے ہوتے ہیں نا، وہ ہماری زندگی کو پرسکون بھی کر دیتا ہے، اگر صفائی کر کے آرام سے ہم لوگ بیٹھ جاتے ہیں، پھر ہمیں ٹینشن نہیں ہو رہی ہوتی کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے، اور ہمیں یہ الجھن ہو رہی ہوتی ہے، ورنہ ایسے ہی بیٹھ جاؤ تو بس آرام کرنے کے چکر میں گرمی ہے، کام نہیں ہو رہا، تو یہ سستی تو ہو رہی ہوتی ہے ہمیں، لیکن پھر بھی کیا کریں، یہ کام کرنے والے ہوتے ہیں تو ہمیں کرنے ہی پڑتے ہیں۔ اور ساتھ ہی میں نے بنانا تھا ابھی کھانا، کیونکہ ابھی شام کا ٹائم ہو رہا تھا، تو میں نے سوچا پھر کھانا بھی بنا لوں، تو پہلے چولہا صاف کرتی ہوں تو پھر ہی میں کھانا بناؤں گی، کیونکہ چولہا تھوڑا میرے نا چائے گر گئی تھی، تو میں نے یہ چائے کے اس کو صاف کیا، اچھے سے کلین کیا۔ اور باقی یہ ہے کہ آپ لوگوں کے پیار اور سپورٹ کی مجھے بہت ضرورت ہے، اگر ہو سکے تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کیونکہ آپ جو بھی میرے نئے سبسکرائبر ہیں ان کے لیے میں ان کا تھینکس فل ہوں ان کے لیے، اور جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور مجھے سبسکرائب نہیں کرتے، تو ان کے لیے یہی کہوں گی کہ پلیز آپ مجھے سبسکرائب کریں، تاکہ میری ویڈیو جو ہے نا اگلی آپ کے پاس پہنچے۔ آپ بیل آئیکن کے بٹن کو بھی کلک کریں، اور باقی آپ کی دعاؤں کا اور آپ کی سپورٹ کا مجھے بہت ہی منتظر ہوں، میں آپ کی سپورٹ کی اور آپ کی دعاؤں کی، اور میں بھی آپ کے لیے دعا کرتی ہوں کہ آپ بھی خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں، اور ہمیشہ اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ خوش رہیں، اور خدا آپ کو ایسے ہی ہنستا بستا رکھے، اور آپ کے گھر پہ بہت ہی خوشیاں اور بہت ہی اطمینان ہو، تاکہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ خوش رہیں۔ ہماری زندگی جو ہوتی ہے نا، وہ فیملی کے بغیر بالکل نامکمل ہو رہی ہوتی ہے۔
اگر ہم اپنی فیملی کے ساتھ خوش ہیں نا تو ہمیں ساری